प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक कुरान का मोजिज़ा बताएंगे जिसे सुनकर आप सभी दोस्तों का दिल खुश हो जाएगा और आप कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह लिखने पर मजबूर हो जाओगे। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप भी मानते हो कि कुरान पाक में दुनिया के हर मसले का हल मौजूद है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और मेहरबानी करके इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, इस पूरी दुनिया में जो कुछ भी मौजूद है, इस दुनिया में जितने भी सारे मसले मौजूद हैं, उन सब का हल कुरान पाक में मौजूद है। दुनिया में कुरान पाक से आगे कुछ भी नहीं है। ये डॉक्टर, साइंस सब कुछ कुरान पाक के पीछे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जब कुरान पाक को इस ज़मीन पर उतारा तो इस कायनात के सारे मसलों को सुलझने का तरीका भी कुरान पाक में अता फरमा दिया। कुरान का सही इल्म रखने वाला कुरान पाक से हर मुश्किल से मुश्किल मसले का हल पा लेता है। दोस्तों, अमेरिका के शिकागो के एक हॉस्पिटल में एक अजीब सा मसला उलझ गया। तो देखिए कि किस तरह से उस मुश्किल मसले को कुरान पाक की एक आयत ने एक चुटकी में सुलझा दिया, जिसको देखकर डॉक्टर ही नहीं बल्कि वहाँ खड़े तमाम लोगों ने वहीं पर खड़े खड़े इस्लाम कबूल कर लिया और सारे के सारे मुसलमान हो गए। सुबहान अल्लाह। दोस्तों, दरअसल हुआ ये कि अमेरिका के शिकागो हॉस्पिटल में दो डिलीवरी के केस दरअसल एक साथ आ गए, जिसमें से एक औरत को लड़का पैदा हुआ और दूसरी औरत को लड़की पैदा हुई। उस हॉस्पिटल का ये निज़ाम था, मतलब ये सिस्टम था कि बच्चों की पैदाइश के बाद बच्चों की कलाई पर उसके माँ के नाम का एक स्टिकर लगा दिया जाता था। उस वक्त जो नर्स वहाँ पर काम कर रही थी वो जल्दबाजी में थी और बच्चों की कलाई पर स्टिकर लगाना भूल गई थी, जिसकी वजह से वे दोनों बच्चे मिक्स हो गए। अब ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो रहा था कि इनमें से बेटा किस औरत का है और बेटी किस औरत की है। इस मसले को देखकर हॉस्पिटल के तमाम डॉक्टर्स हैरान और परेशान हो गए और सोचने लगे कि इस मसले का हल कैसे सुलझाया जाए। उन्हें इसका कोई आसान तरीका पूछना था, इसलिए वो पास में ही एक दूसरे डॉक्टर के पास गए जो इराक का रहने वाला मुस्लिम डॉक्टर था। वो डॉक्टर उस मुस्लिम डॉक्टर के पास गए और कहने लगे कि डॉक्टर साहब, तुम तो कहते थे कि कुरान पाक में दुनिया के हर मसले का हल मौजूद है। अब हमें तुम ही बताओ कि हमारे हॉस्पिटल का ये मसला कैसे सुलझेगा। ये सुनकर इराक का वो मुसलमान डॉक्टर मुस्कुराने लगा और कहने लगा, बेशक कुरान पाक में हर मसले का हल मौजूद है और मैं आपके इस मसले का हल भी ज़रूर बताऊंगा, लेकिन इसके लिए मुझे थोड़ा और वक्त चाहिए। दोस्तों, उसके बाद वो इराक का डॉक्टर बड़े बड़े आलिमों से मिला और इस मसले का जिक्र किया कि अब वही बताएं कि कुरान पाक में इस मसले का क्या हल है। उन आलिमों ने डॉक्टर से वो सारी बातें सुनी, फिर कहा कि बेशक कुरान में इसका भी हल मौजूद है और कहने लगे कि कुरान पाक की सूरह यूनुस की एक आयत है जिस पर गौर करने पर हमें मसले का हल मिल जाता है, और उस आयत का तर्जुमा ये है कि एक मर्द की हिस्सेदारी दो औरतों के बराबर होती है, यानी कि लड़के की माँ का दूध लड़की की माँ के दूध से 2 गुना होता है। और साथ में उन आलिमों ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक वाक़या भी बयान किया कि उन्होंने फरमाया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में भी 2 औरतों ने एक ही साथ 2 बच्चे जने, यानी 2 औरतों ने भी एक साथ बच्चे जने। रात काफ़ी अंधेरी थी, उनमें से एक औरत को लड़का पैदा हुआ तो एक औरत को लड़की। अंधेरा होने की वजह से उनको ये मालूम नहीं चलता कि कौन सा बच्चा किस औरत का है। इस वजह से उन दोनों में झगड़ा हो गया, यानी उन दोनों औरतों में झगड़ा शुरू हो गया। वह दोनों औरतें कहने लगी कि बेटा उसका है। मसला बहुत ज़्यादा उलझ गया था। दोस्तों, आखिरकार दोनों औरतों को
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے دونوں عورتیں کہنے لگی کہ لڑکے کی ماں میں ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دونوں عورتوں کی باتوں کو سنا اور اس کے بعد فرمایا کہ تم اپنا دودھ چھاتیوں سے نکال کر میرے پاس ایک برتن میں لے کر آنا۔ چنانچہ اس کے بعد وہ دونوں عورتیں گئیں اور اپنا اپنا دودھ نکال کر آئیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں عورتوں کے دودھ کو تولا، یعنی کہ ان کا وزن کیا، تو آپ نے دیکھا کہ ایک عورت کا دودھ دوسری عورت کے مقابلے 2 گنا پایا گیا۔ تو یہ دیکھ کر آپ نے فرمایا جس عورت کا دودھ بھاری ہے، یعنی جس کا دودھ وزنی ہے، لڑکا اسی عورت کا ہے۔ یہ فیصلہ سن کر لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ نے یہ مسئلہ چٹکی میں ہی کیسے حل کیا؟ آپ نے فرمایا کہ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ خدا نے مرد کو ہر چیز میں فضیلت دی ہوئی ہے، یہاں تک کہ کھانے میں بھی ایک مرد کی حصے داری ایک عورت کی نسبت 2 گنی ہوتی ہے۔ بس اسی حقیقت کے پیش نظر میں نے سوچا کہ جس عورت کا دودھ وزنی ہوگا وہی بیٹے کی ماں ہوگی، اور وہی فیصلہ سنایا ہے۔ دوستو، عالموں کی انہی باتوں کو سننے کے بعد عراق کا وہ ڈاکٹر اسی شکاگو ہاسپٹل میں واپس گیا اور ان ڈاکٹروں کو قرآن پاک کی اس آیت کے بارے میں ان کو بتایا اور اس کا مطلب بھی سمجھایا۔ اور عراق کے ڈاکٹر نے کہا کہ قرآن پاک کے حساب سے عورتوں کے دودھ کا وزن کیا جائے، یعنی کہ ان کو تولا جائے، جس کا دودھ وزنی ہوگا بیٹا اسی عورت کا ہوگا۔ لہٰذا اس کے بعد ان دونوں عورتوں کے دودھ کو وزن کیا گیا، تو دیکھا گیا کہ پہلی عورت کے مقابلے دوسری عورت کے دودھ کا وزن 2 گنا ہے، اور اس میں وٹامن اور گلوکوز کی ماترا بھی پہلی عورت کے مقابلے 2 گنی پائی گئی ہے۔ تو دوستو، اب یہ ثابت ہو چکا تھا کہ لڑکی کی ماں کون سی عورت ہے اور لڑکے کی ماں کون سی عورت ہے، یعنی اب بیٹا اور بیٹی کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ عراق کے اس ڈاکٹر نے امریکی ڈاکٹروں کو بتایا کہ ہمیں قرآن پاک کہتا ہے کہ ایک مرد کی حصے داری 2 عورتوں کے برابر ہوتی ہے، اور یہاں تک کہ غذا بھی۔ دوستو، یہ دیکھ کر ان کو یہ سمجھ میں آ چکا تھا کہ سائنس اور ڈاکٹر قرآن پاک کے پیچھے ہیں، یعنی قرآن مجید نے دنیا کے ہر مسئلے کا حل بتا دیا ہے۔ تو دوستو، وہ ڈاکٹر اسلام میں داخل ہونے کے اتاولے ہونے لگے، مگر ابھی بھی ان کے دل میں کچھ حساس پلے تھے جن کے لیے ان بچے اور اس کے باپ کا DNA ٹیسٹ کروانا چاہتے تھے۔ دوستو، اس کے بعد ان ڈاکٹروں نے اس لڑکے کا اور اس کے باپ کا سیمپل لے کر دونوں کا DNA ٹیسٹ کیا، اور اس کی جو رپورٹ آئی اس کو دیکھ کر ان ڈاکٹروں کے بھی ہوش اڑ گئے، کیونکہ باپ اور بیٹی کا DNA سیم تھا، اور جیسا قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے ویسا ہی ہوا۔ تو پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ایک لائک کر کے کمنٹ باکس میں سبحان اللہ ضرور لکھ دیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔